अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जो सुप्रीम कोर्ट में हुआ सब ने देखा कि किस तरह तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान जो नैब की कस्टडी में थे, उन्हें वहाँ पे बुलाया गया और उन्हें पेश किया गया और उसके बाद फिर उनसे माफ़ी मांगी गई कि आपको भाई हाथ लगा दिया, बड़ी गलती हो गई, ये तो हो नहीं सकता था और इसका अब उजाला होगा। और उन्हें एक तरह से रिहा करने का हुक्म दिया। रिहाई इस तरह के ये कहा कि आप वापस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएं, जहां पर आपका मामला दोबारा पेश होगा। या जारी बात है, जमानत का मामला, ये जो कुछ भी हुआ सब देख लिया, इस पर दोबारा ज़्यादा बात करके वक्त क्या ज़ाया करना। जो इसके बाद एक ऑडियो आई, जो जियो के सुप्रीम कोर्ट कवर करने वाले सीनियर सहाफ़ी अब्दुल कयूम सिद्दीकी की, जो इमरान खान साहब के और उनकी जो पार्टी है उनके ख्वाजा तारिक रहीम, उनके दरमियान, और वो वही बात कर रहे हैं जो हुई, उसका एक हिस्सा हुआ। अगला हिस्सा उसका कि हाई कोर्ट में क्या होगा, वहाँ से भी उनको जमानत मिल जाएगी, ये उन्होंने कहा। फिर जो इमरान खान साहब ने उसके अंदर, कोर्ट के अंदर, अदालत के सामने जो ये कहा कि उनको तो पता ही नहीं था मुल्क में क्या हुआ, GHQ पे हमला, कोर कमांडर्स के घर पे जो तोड़ फोड़, जो तशद्दुद हुआ, पुरतशद्दुद वाक़यात हुए, बड़ी लाताल्लुकी का इजहार किया उनका। मैं तो गिरफ्तार था, मुझे तो पता ही नहीं है बाहर क्या हुआ। और बड़ी बेनियाजी से ये भी कह दिया कि जब मुझे पकड़ेंगे फिर ये तो होगा। उस पर जस्टिस अतर नीला ने उनको थोड़ा समझाया कि भाई ये भी मीडिया है, ऐसी बात ना करें, ये तो बड़ा। फिर थोड़ा सा उन्होंने कहा माजरत है, नहीं होना चाहिए बात, लेकिन वो अपनी उस बात पे नहीं आए। बहुत उनके पास कोई गारंटियां हैं कि उनको कोई हाथ नहीं लगा सकता। वो देख भी लिया, माजी में सियासतदान गिरफ्तार होते रहे हैं, हुकूमती अहदेदार गिरफ्तार होते रहे हैं, ये वाला सीन कभी नहीं देखा। बिल्कुल ठीक है, नाजायज़ नहीं होना चाहिए, गलत हुआ है, नहीं होना चाहिए, लेकिन ये बहरहाल ये सवाल तो अभी तारीख में लिखा गया है और इसका जवाब तारीख ही देगी। हम जो बात करने लगे हैं अभी, वो बड़ी अहम है। खान साहब एक लीडर हैं, कोई शक नहीं, और बहुत पॉपुलर हैं। वो समझते हैं कि पूरा मुल्क जो उनके साथ है वो पूरा मुल्क है, जो उनके साथ नहीं है वो मुल्क के लोग हैं ही नहीं, उनकी कोई हैसियत नहीं है। तो खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट में, अगर किसी ने सुना हो, जो असल मैं बात करने लगा हूँ, क्या इमरान खान साहब ने आज जब सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए कोई एक जुमला भी कहा कि उनके कितने कारकुन गिरफ्तार हुए हैं, कितने हलाक हुए हैं, जान बहक हुए हैं, कितने जख्मी हुए हैं, कितने गिरफ्तार हुए हैं, लीडर्स भी बहुत बड़ी तादाद में गिरफ्तारियां हैं। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, फवाद चौधरी, इजाज चौधरी, अली मोहम्मद खान, मुसरत जो चीमा, उनकी ऑडियो भी आ गई इसी वाले से, जिसमें वो ये साबित भी कर रही हैं कि खान साहब के को सब इल्म था, वो कस्टडी में थे लेकिन उनकी रसाई थी। वो ये जो सुप्रीम कोर्ट के सामने बयान दे रहे हैं, वहां भी मौसूफ झूठ बोल रहे थे कि मुझे तो पता ही नहीं बाहर क्या हो रहा है, फोन पे बात आपकी हो रही है और आपको पता ही कुछ नहीं है। बहरहाल ये चीज़ें थीं, चल रही थी, और खान साहब ने एक लफ्ज़ नहीं पूछा, उन्हें परवाह ही नहीं थी कि उनके इतने बड़े बड़े लीडर्स गिरफ्तार हैं, उनके लिए कुर्बानियाँ दी हैं। कारकुनों ने इस मुल्क में एक तरह से ऐलान बगावत किया है, एक फ़ौज के ख़िलाफ़, अदारों के ख़िलाफ़। वो कुछ हुआ है जो मुल्क में पहले कभी नहीं हुआ। खान साहब कह रहे हैं उन्होंने कोई उसका कोई परवाह ही नहीं। और तो यहाँ ये सवाल उठता है, ये कैसा लीडर है? इसको अपने कारकुनों की लाशें, अपने रहनुमाओं की लाशें, वाइस चेयरमैन, पार्टी के नायब सदर, तमाम जो मरकजी अहदेदारान जो उनके लिए दिन रात एक किए हुए हैं, खान साहब कहते हैं भाई ये इसी काबिल है, ये बस कीड़े मकोड़े हैं, इनका काम है मैं इनके ऊपर पाँव रखूं, चाहे वो जिंदा हो या मुर्दा हो, लाशें हों, इनके ऊपर पाँव रखूं, आगे बढ़ जाऊं, बस इनका यही किरदार है, ये इनकी यही हैसियत है। ये हैसियत है आपकी फवाद चौधरी साहब, ये हैसियत है आपकी शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर साहब, ये औकात है आपकी, अली मोहम्मद खान, ये शर्मनाक नहीं है? जितने भी नाम है, और
آپ کے لیڈر کو تو پرواہ ہی نہیں ہے آپ کی جناب. یہ اگر میں غلط بات کر رہا ہوں تو آپ تصدیق کر لینا. سپریم کورٹ میں کوئی پرواہ ہی نہیں جناب، ان کو صرف اپنی ذات. وہ واقعی دیوتا ہے، مہان ہے. ان کے لیے آپ لوگ لکھے گئے ہیں، آپ قربانی دیں ان کے لیے، انہوں نے آگے بڑھنا ہے. تو جناب دیکھ لیں یہ صورتحال ہے. اور کل یا جب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو آج ہوگا کیونکہ لیٹ نائٹ ہو گیا. آپ نے پھر کال دی ہے. سپریم کورٹ نے تو کہا تھا کہ آپ مذاکرات کریں، درخواست کی تھی آپ سے. پاؤں کی جوتی کی نوک پہ رکھا آپ نے اس درخواست کو. آپ نے کہا آئیں پورے ملک سے لوگ یہاں پہ، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ میں یہاں پہ آؤں گا تو ایک دوبارہ اسی طرح ایک مافیا سٹائل میں جاؤں گا. اپنے کارکنوں کو جو باقی بچے ان کو پھر آپ جھونکنا چاہتے ہیں. مراد صحیح بھی بڑے ویڈیو پیغامات دے رہے ہیں اور کہ یہ آخری موقع ہے اور فلاں ہے. سب جذبات میں لا کے اپنے لوگوں کو اکٹھا کرنا. حکومت کی اپنی تیاری ہے، وہ بھی غلط کر رہی ہے کہ پکڑ دھکڑ یا گرفتاریاں یا لوگوں کو تو اب املاک کا نقصان. لیکن آپ دیکھ لیں فوج بھی موجود ہے، آ چکی ہے. اور وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں، آئی ایس پی آر کی طرف سے آ چکا ہے کہ آپ نے کر لیا، تحمل برداشت ہو گیا، اب نہیں جوتے ماریں گے اور جوتے پڑیں گے. اب ہمارے پاس اطلاعات ہیں. آپ کو حکومت ریاست اب اگر آپ نے یہ ریڈ لائن جو ایک غلطی سمجھ کے معاف کر دی کہ 75 سالوں میں نہیں ہوا، شرمناک ہے. کیا سیاست، کس اقتدار کی خاطر آپ لوگ کر رہے ہیں؟ تو یہ موضوع حالات سنگین سے سنگین تر. اور میں نے جو بات کی تھی 2018 میں ناسور بنے گا، بن چکا ہے نا. دیکھیں میں نے کیا کہا تھا، دیکھیں. جو شفاف الیکشن اور کرپٹ قیادت کے خلاف مہم بھی چل رہی ہے سر، نواز شریف کا تو پتہ جو ہے تقریباً صاف ہوتا جا رہا ہے، زرداری پہ بھی گھیرا تنگ ہو چکا ہے. تو سر لگے ہاتھوں عمران کا بھی کچھ کر لیں، بعد میں اس ناسور نے بھی چھوڑنا نہیں ہے کسی کو. جی اوکے، سن لیا، بن گیا ہے یہ. اب ناسور سے بھی اوپر کی چیز ہے. تو بہرحال افسوسناک یہ ہے کہ عدلیہ سے اس کو اتنی سہولت کاری، آڈیوز، ویڈیوز، چیزیں سب سامنے ہیں. ہر چیز اب سامنے آ چکی ہے. بھئی ایسا کیا ہے؟ آپ کو کچھ نظر نہیں آ رہا؟ اتنا خوف کہ خان صاحب آپ کو پکڑ لیا، خان صاحب قیامت آ گئی، ہائے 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 خان صاحب پتہ نہیں ہمیں گھر سے مار پڑ گئی، آپ کو پکڑ لیا، نہیں ہاتھ لگانے دیں گے، ہماری گارنٹی ہے. پتہ نہیں کہاں سے گارنٹی ہیں. اتنے پورے اعتماد، سپریم کورٹ، چیف جسٹس، عدلیہ، سب آپ کے لیے سرے تسلیم خم. اس کا مطلب ہے کہ یہ باتیں تو پھر جو چل رہی تھی پہلے ماضی میں یہ اسی طرح ہی ہے. یہ سازش تو کوئی عالمی ہے. تو پھر باہر سے کوئی ایسی طاقتیں ہیں کہ وہ بھی پیچھے ہیں کہ آپ کی ریاست بھی اتنی کمزور ہے، ریاست کے ادارے بھی اتنے کمزور ہیں کہ آپ کھل کھیلیں، آپ جو کریں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا آپ کو. بہرحال دے دیں سارے پھر پلیٹ میں رکھ کے خان صاحب کو. یہ ملک ہم سب یہ چلائیں اپنی مرضی سے. فاشسٹ قوتیں ہیں، جو ان کا دل کرے. تو بڑا ڈیسائسو یہ ٹائم ہے اور اللہ خیر کرے. لیکن اطلاعات یہ ہیں اور امید یہ ہے اور یقین یہ ہے کہ وہ نہیں ہوگا جو سمجھا جا رہا ہے، وہ ہوگا جس کا کسی کو احساس بھی نہیں ہے. اگر 75 سالوں میں یہ نہیں ہوا جو خان صاحب کے حواریوں نے کیا ہے، تو اب بھی وہ ہوگا جو 75 سالوں میں کسی نے سوچا بھی نہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.